बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फ़रामीन मुबारक, उनसे रहनुमाई हासिल करना और उनसे बरकत हासिल करना और उनका नूर हासिल करना, तो इसलिए हमने अहादीस मुबारका का सिलसिला भी शुरू किया हुआ है कि हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमें क्या क्या रहनुमाई फ़रमाई है। चूँकि हमारा मसाइल का सिलसिला चल रहा है तहारत और इबादत से, नमाज से, इसीलिए जो चीज़ें तहारत और नमाज और इबादत से मुताल्लिक़ हैं उनको बयान किया जा रहा है हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फ़रामीन मुबारका की रोशनी में। हम लोग जो मैं अहादीस बयान करने लगा हूँ आप हज़रात के सामने, तो अमूमन इस तरफ हमारी तवज्जो कम होती है, लेकिन हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उस पर बहुत फ़ोकस फ़रमाया है और बहुत तलक़ीन फ़रमाई है और बहुत तरग़ीब दी है और बहुत फ़ज़ाइल उसके इरशाद फ़रमाए हैं। तो मैं आपके सामने वो बयान करता हूँ। जब हम वुज़ू करते हैं और नमाज़ पढ़ते हैं तो खुसूसन मैं कह रहा हूँ, खुसूसन उस वक़्त मिसवाक का एहतमाम करना चाहिए। मिसवाक का एहतमाम करना चाहिए। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मिसवाक के हवाले से हमें क्या कुछ बताया है, शायद सुनकर हम हैरान रह जाएं। और आपका मामूल क्या था मिसवाक के हवाले से, शायद हमें हैरान कर दे। मैं आपके सामने अर्ज़ करता हूँ, सुनिए हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ुबान मुबारक से रहनुमाई और हिदायत। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सय्यदना हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, लौला अन अशुक्का अला उम्मती, अगर मुझे अपनी उम्मत पर तकलीफ़ का एहसास न होता और मुशक्क़त का एहसास और डर न होता, लअमरतुहुम, तो मैं हुक्म कर देता और हुक्म दे देता, बिस्सिवाकी मअ कुल्लि सलात, कि हर नमाज के वक्त ज़रूर मिसवाक किया करो। कितनी अजीब बात है। सिर्फ़ मुशक्क़त ना हो जाए, तुम्हारे लिए मुश्किल ना हो जाए, इसलिए मैं इसको लाजिम नहीं कर रहा, लेकिन दिल यही चाहता था कि हर मुसलमान हर नमाज के वक़्त मिसवाक करे। अन मिक़दाम इब्न शुरैह अन अबी, हज़रत मिक़दाम बिन शुरैह अपने वालिद से रिवायत करते हैं और क़ाला, वो कहते हैं, सअलतु आयशा, मैंने सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा ताहिरा मुताहरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से पूछा, बिअय्यि शैइन काना यब्दउन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दख़ल बैता, कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब घर में तशरीफ़ लाते थे तो सबसे पहले क्या काम करते थे। गौर से सुनिएगा, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब घर में तशरीफ़ लाते थे तो क्या चीज़, बिअय्यि शैइन काना यब्दा, क्या काम करते थे सबसे पहले। तो क़ालत, सय्यदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं, बिस्सिवाक, कि सबसे पहले घर में दाखिल होकर हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मिसवाक फरमाया करते थे। अन अबी उमामा, सय्यदा अबी उमामा रज़ियल्लाहु ताला अबू उमामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मा जाअनी जिब्राईल क़त्तु, जब भी जिब्राईल अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए, इल्ला अमरनी बिस्सिवाक, मुझे हुक्म दिया मिसवाक ज़रूर किया करें। देखें, मा जाअनी जिब्राईल अलैहिस्सलाम क़त्तु, जब भी जिब्राईल अमीन तशरीफ़ लाए तो मुझे उन्होंने हुक्म दिया, इल्ला अमरनी बिस्सिवाक, मुझे हुक्म दिया मिसवाक का, लक़द ख़शीतु अन उहफ़िया मुक़द्दम फ़िया, और मैं फिर इतनी मिसवाक करने लगा कि मुझे ये डर होने लगा कि शायद मैं अपने जबड़ों को छील डालूँगा और अपने दांतों के जो ऊपर वाले हिस्से हैं, सामने के दांत और ऊपर वाले हिस्से, मुझे लगता था कि मैं इनको छील डालूँगा। आगे चलिए। अन आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, सय्यदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, काना ला यरक़दु मिन लैलिन वला नहारिन फ़यस्तयक़िज़ु, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब भी रात को सोए और उठे, या दिन को कभी आप थोड़ी देर आराम करने के लिए लेटे और उठे, यानी रात को लेटे सोए और उठे,
یا دن کو سوئے اور اٹھے تو الا یتوسق قبل ان یتوضا، تو وضو سے پہلے حضور علیہ الصلوۃ والسلام مسواک ضرور کیا کرتے تھے۔ یعنی جب بھی آپ نیند سے بیدار ہوتے، دن کو بیدار ہوں یا رات کو بیدار ہوں، سب سے پہلے اٹھ کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام مسواک فرمایا کرتے تھے۔ عن عائشہ، یہ جو میں روایت عرض کرنے لگا ہوں، جو حدیث مبارکہ، یہ تو بہت ہی دھیان سے سننے والی ہے، اور اگر ہم اس پر عمل شروع کر دیں تو ہمیں اتنا فائدہ ہوگا کہ حد و حساب نہیں۔ عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت فرماتی ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تفضل الصلاة التي يستاق لها على الصلاة التي لا يستاق لها، کہ آدمی وہ نماز جو مسواک کر کے پڑھے، یعنی اس نے وضو کیا اور وضو کے اندر مسواک کی، نماز سے پہلے وضو کیا اور اس میں مسواک کی۔ کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم وضو نہیں کر رہے، وضو ہے الحمدللہ، وضو ہے، وضو نہیں کر رہے، پھر بھی ویسے ہی مسواک کر لی جائے، ویسے ہی مسواک کر لی جائے، تو وہ نماز جو مسواک کر کے پڑھی جائے، اس نماز کے مقابلے میں جو بغیر مسواک کیے پڑھی جائے، 70 ضعفا، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ مسواک کر کے پڑھے جانے والی نماز کا ثواب 70 گنا تک بڑھ جاتا ہے، 70 ٹائمز، 70 گنا تک بڑھ جاتا ہے، 70% نہیں میں کہہ رہا، 70 گنا تک بڑھ جاتا ہے۔ یعنی مثال کے طور پر ایک نماز پڑھنے پر اللہ تعالیٰ اگر 10 نمازوں کا ثواب عطا فرماتے ہیں، اگر تو مسواک کر کے پڑھی جائے تو 70 گنا کا مطلب یہ ہے کہ ایک نماز پر اللہ تعالیٰ 700 نمازوں کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اسی لیے اب میں آخری اس حوالے سے، ویسے تو بہت رہنمائی ہے اس حوالے سے، لیکن میں آخری بات عرض کر رہا ہوں اور آخری روایت۔ عن انس رضی اللہ عنہ قال، حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اکثرت علیکم فی السواک، کہ میں تمہیں کثرت سے مسواک کرنے کی تلقین کر رہا ہوں، میں تمہیں کثرت سے مسواک کرنے کی تلقین کر رہا ہوں۔ تو اندازہ لگائیے، یہ تو صرف 2-3 احادیث مبارکہ آپ کے سامنے عرض کی گئی ہیں، مقصد توجہ دلانا ہے، ترغیب ہے کہ یہ عمل کتنا بڑا ہے۔ اور ایک روایت میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، 4 من سنن المرسلین، 4 چیزیں ایسی ہیں جو تمام نبیوں اور تمام رسولوں کی سنت ہیں، 4 چیزیں ایسی ہیں جو تمام نبیوں اور تمام رسولوں کی سنت ہیں، یعنی تمام انبیاء علیہم السلام جو کام کرتے رہے ان میں سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ایک چیز مسواک ہے، مسواک کا اہتمام تمام انبیاء علیہم السلام مسواک کیا کرتے تھے، مسواک کا اہتمام کیا کرتے تھے۔